अस्सलाम वालेकुम, मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। दो इश्यूज़ हैं जिन पर बात करूँगा, इमरान खान का लॉन्ग मार्च और दूसरा अरशद शरीफ की मैयत पहुँच गई, उनकी तदफीन और अभी क्या चल रहा है वहाँ पर। हुकूमत इस सारे मामले को किस तरह दबाने की कोशिश कर रही है, ये गोशगुजार करूँगा मैं। सबसे पहले तो इमरान खान का जो लॉन्ग मार्च है उसके हवाले से मैं आपको ये इत्तला दे दूँ कि 5 नवंबर को ये ऐलान किया गया है कि इस्लामाबाद पहुंचेंगे, लेकिन ज़राए ये बता रहे हैं कि ये शायद 5 से 1-2 दिन आगे हो सकता है, क्योंकि ये जो मार्च है, मैंने आपको पिछले वीलॉग में भी बताया, पैदल भी होगा इसका कुछ हिस्सा, गाड़ियों पे भी होगा, फिर छोटे छोटे शहर हैं, इमरान खान साहब रुकेंगे, खिताब करते हुए चले आएंगे, पूरा एक रेला जो है वो निकलेगा और यहाँ पर पहुँचेगा। दूसरा, लाहौर में इमरान खान की बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग्स जारी रही हैं और उसमें पंजाब के वज़ीर आला से भी मुलाकातों का सिलसिला है। मोनस इलाही तो मैंने आपसे बताया कि वो तो इस मार्च में साथ रहेंगे। परवेज़ इलाही साहब की जो मुख्तलिफ उनकी ऑप्शंस हैं जो उन्होंने दी हैं, और एक बात खान साहब ने वाज़े कर दी है कि मैं हर वक्त मुज़ाकरात के लिए तैयार हूँ, लेकिन ये मुज़ाकरात तब होंगे, ये लॉन्ग मार्च तब ख़त्म होगा जब इंतखाबात की तारीख़ का ऐलान कर दिया जाएगा। तो मोडेलिटीज़ के लिए तो हम इसको बैठ सकते हैं, बात कर सकते हैं, इसको वहीं पे रोक सकते हैं इस मार्च को, लेकिन ये जो लॉलीपॉप है कि आप इसको मुलतवी कर दें और फिर हम बातचीत कर लेते हैं, अब उसका वक्त गुजर गया। मुझे किसी पर कोई एतबार नहीं है, हर तरफ झूठ का कारोबार है, और ख़ास तौर पर इमरान खान जो अरशद शरीफ की शहादत है उससे बहुत उनका दिल दुखा है, और उन्होंने वो अपने दोस्तों से कहा है कि ये रेड लाइन क्रॉस कर ली गई है, अब गुफ्तगू पर कोई एतमाद नहीं, गुफ्तगू पर कोई भरोसा नहीं, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट अंदाज में। हम कोई अनारकी नहीं चाहते, लेकिन पहले मार्च का ऐलान, ये पहले इलेक्शन का ऐलान हो जाए, उसके बाद हम उनके साथ बैठकर ये मोडेलिटीज़ जो है ये तय करने के लिए तैयार हैं। ये उन्होंने वाज़े कर दिया। तो अब तैयारियां शुरू हैं और जुमे को 11 बजे लाहौर से मार्च का आगाज़ होगा, और कुछ हिस्सा पैदल, कुछ हिस्सा गाड़ियों में, हर जगह पे खिताब भी होंगे, इमरान खान साहब खुद होंगे आगे और रास्तों में रुकते रहेंगे, और पुरअमन एहतजाज होगा। दूसरे जो इलाके हैं वहाँ से भी लोगों की आमद का सिलसिला शुरू। आज की जो ताज़ा तरीन है कि जो भी कोशिशें, रात को बहुत कोशिशें हुई, आज भी हमारे पास इत्तलात हैं कि मीटिंग्स कुछ लोगों के साथ तय हैं, लेकिन ये बात भी तय हो गई है कि ये लॉन्ग मार्च मुलतवी नहीं होगा अगर इंतखाबात की तारीख़ का ऐलान नहीं हुआ। और इसमें एक और बात भी है, क्योंकि इमरान खान साहब ये नहीं चाहते कि ये हुकूमत जो है, ये जो आने वाले आर्मी चीफ हैं उनका तकर्रर करे, टू बी ऑनेस्ट विद यू। तो इसलिए अगर कोई इस तरह करने की भी कोशिश की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने, तो इमरान खान ऑलरेडी सड़कों पर हैं। वो इस तरह की कोई चीज़, क्योंकि वो ये चाहते हैं कि जो इलेक्टेड गवर्नमेंट हो, ये बहुत अहम ओहदा है, इसको सियासत में ड्रैग नहीं करना चाहिए, लेकिन इस वक्त ये हुकूमत जो है, ये शरीफ ख़ानदान ब्लैकमेलिंग कर रहा है और इस ओहदे को, इस ऑफिस को पॉलिटिक्स में ड्रैगन करने की कोशिश कर रहा है। तो वेरी इंटरेस्टिंग सिनेरियो जो हमें इस हवाले से नज़र आ रहा है। अब दूसरी बात मैं अरशद शरीफ के हवाले से करता हूँ। मैयत उनकी रात पहुँची एयरपोर्ट पर, जिस तरीके से लोगों ने मेरे शहीद का, इस कौम के हीरो का इस्तकबाल किया, वो दीदनी था। अभी मैयत कायद आज़म इंटरनेशनल हॉस्पिटल में है। आज 2 फैसले होने हैं, पोस्टमार्टम का फ़ैसला भी, फैमिली में ये बात हो रही है और असूली तौर पर तो कर लिया गया है कि करवाया जाए पोस्टमार्टम, क्योंकि ये एक लीगल रिक्वायरमेंट है, पर्चा दर्ज होना है। आखिर पाकिस्तान का ये नौजवान यहाँ पे, उसकी ज़िंदगी, उसको हालात तंग करके उसको यहाँ से मजबूर किया गया कि वो इस मुल्क से चला जाए, और फिर यूएई से निकलवाया गया, और फिर कीनिया में ये मर्डर हुआ। तो ये एक टारगेटेड मर्डर है, पूरी कौम इस पर मुत्तफिक है, कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। और मैं एक बात को और बता दूँ, देखिए, कोई किसी पर फिंगर पॉइंट नहीं कर रहा, कोई किसी पर इल्ज़ाम नहीं अभी तक लगा रहा, क्योंकि ये अभी इसकी बहुत सारी तफसीलात आना बाकी हैं। लेकिन हुकूमत की जो उजलत है इस मामले को दबाने की, जिस तरीके से मीडिया को कंट्रोल किया जा रहा है, मेन स्ट्रीम मीडिया को, जिस तरीके से सोशल मीडिया को दबाने की कोशिश की जा रही है, इससे लोगों के शकूक में इजाफा हो रहा है।
تو اگر کوئی اس قوم پر اور ہمارے اداروں پر کوئی احسان کرنا چاہتا ہے، بہتری کرنا چاہتا ہے، تو حکومت یہ کرے کہ ٹرانسپیرنٹ انداز میں اس معاملے کو آگے لے کے چلے۔ اب حکومت کر کیا رہی ہے جناب؟ اس حکومت نے ایک ٹیم بنائی ہے کہ جی انویسٹیگیٹ کرے گی کینیا جا کے۔ اس میں 3 افراد کا تقرر کیا گیا، ایک لیفٹیننٹ کرنل ہیں اور ایک اطہر وحید صاحب ہیں جو FIA کے ہیں، ایک IB کے صاحب ہیں، کہ جناب یہ 3 لوگ جائیں گے، فورن ٹریول کریں گے اور دیکھیں گے کہ وہاں پر کیا محرکات تھے اور کیا ہوا۔ اب اس ٹیم کو دیکھیں آپ، اس کمپوزیشن کو۔ اطہر وحید صاحب جو FIA سے جا رہے ہیں، یہ وہ صاحب ہیں جنہوں نے جب چیف جسٹس افتخار چودھری کی بحالی کی تحریک چل رہی تھی تو نواز شریف صاحب کو اپنی بیلٹ پیش کی، گجرانوالہ میں SP تھے، اور کہا کہ میاں صاحب آپ پر میری زندگی قربان اور میں یہ نوکری چھوڑتا ہوں۔ اب اس میں 2 باتیں ہو رہی ہیں کہ جی ایک تو لوگ یہ کہہ رہے ہیں او جی دیکھیں شاید اطہر وحید صاحب تو بڑے اس وقت پورا پاکستان جوڈیشری کی بحالی چاہتا تھا، تو انہوں نے تو وہ کام کیا جو پاکستان کی قوم چاہ رہی تھی۔ لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ سارا ڈھکوسلا ہے، وہ بنیادی طور پر شریف خاندان کے بہت قریب تھے۔ اب اس کو تقویت تھوڑی سی اس لیے ملتی ہے، اس پرسیپشن کو۔ ہو سکتا ہے ایماندار آدمی ہو سکتا ہے وہ بڑی انٹیگریٹی والے بندے ہوں، لیکن ان کی وائف بھی پولیس میں SSP ہیں، DPO رہ چکی ہیں غالباً۔ اس کو جو اس وقت جو صورتحال ہے، PTI کی ایک جو فنڈنگ ہے اس کے حوالے سے انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، یہ اطہر وحید صاحب اس کو انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں۔ تو کیا شہباز شریف صاحب PTI کی فنڈنگ کو انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے کسی ایسے بندے کو لگائیں گے جو حق سچ کی بات کرے گا؟ یہ وہ سوال ہیں جس کی وجہ سے یہ جو ساری کمپوزیشن ہے، یہ ایسا لگتا ہے کہ یہ حشر کرنے کی یہ کوشش ہے۔ اگر کوئی انویسٹیگیشن کرنی ہے تو جو ارشد شریف صاحب کی فیملی ہے اس کو اعتماد میں لے کے چیف جسٹس آف پاکستان کی سپرویژن میں وہ کام ہونا چاہیے۔ اس حکومت پر کسی کو کوئی اعتبار نہیں۔ 16 سے 18 پرچے درج ہوئے ارشد شریف پر، اور وہ چھوڑ کے اس ملک کو اس لیے گیا کہ یہاں پر اس کا رہنا، اس کا سانس لینا مشکل ہو گیا تھا۔ تو یہ حکومت اور وہ حکومت کہ جس میں مریم نواز جو وزیر اعظم کی بھتیجی ہیں، وہ ارشد شریف کے کافن کی فوٹو ٹویٹ کریں اور اس کے ساتھ وہ ایک زخم کریدنے والا وہ ٹویٹ، تو ان سے یہ توقع کون کر سکتا ہے کہ یہ کوئی انویسٹیگیشن ایسی کریں گے کہ جس سے حقائق کا صحیح اندازہ ہو؟ لوگوں کو پتہ ہے، حقائق لوگوں کے سامنے ہے۔ میں جس بندے سے بات کرتا ہوں وہ کہتے ہیں انویسٹیگیشن کس چیز کی؟ اب انویسٹیگیشن تو صرف پاکستان کے عوام کریں گے۔ جب اس ملک میں حقیقی جمہوریت قائم ہو جائے گی، حقیقی حکومت قائم ہوگی، تو پھر وہ جو انویسٹیگیشن ہوگی اس میں پتہ چلے گا کہ کون مجرم تھا، کس نے ارشد شریف کو شہید کیا۔ تو قوم تو یہ فیصلہ کر بیٹھی ہے۔ اب جمعرات کو فیصل مسجد میں بعد از نماز ظہر ان کا جنازہ ہے، H11 قبرستان میں ان کی تدفین ہے۔ پورا پاکستان سوشل میڈیا یہ کہہ رہا ہے، میں بھی جہاں جہاں میری یہ آواز جا رہی ہے، اپنے جو بھی لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں، مائی ہمبل کیپیسٹی، آئی ایم نو باڈی، میں اور آپ ہم ایک ہیں جو کوشش کر رہے ہیں کہ اس ملک میں کوئی ایسا نظام آ جائے کہ جس میں غریب کی بھی عزت محفوظ ہو جائے، آپ کی بھی عزت محفوظ ہو جائے۔ تو نکلیں، آئیں فیصل مسجد اور بتائیں ارشد شریف کے قاتلوں کو کہ اگر ایک ارشد شریف مارو گے تو پورا پاکستان ارشد شریف ہوگا۔ یہ اس انقلاب کا ٹریگرنگ پوائنٹ ہے۔ میرے یار نے، میرے بھائی نے جو خون دیا ہے، جو خون دے کر اس نے آبیاری کی ہے جس چیز کی، ہم اس کو تناور پودا بنائیں گے، اور انشاءاللہ پاکستان ایک ایسی مملکت کے طور پر سامنے آئے گا جہاں پہ خلق خدا راج کرے گی، جہاں پہ غریبوں کی عزت محفوظ ہوگی، جہاں پہ لوگ عزت سے سانس لے سکیں گے، اپنی زندگی اور جانیں بچانے کے لیے انہیں یہاں سے بھاگنا نہیں پڑے گا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔